हेलो दोस्तों, आपको खुशामदीद इस मुख्तसर सी वीडियो में जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के मुतालिक। नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो मतलब कौमी एहतसाब का एक इदारा कायम किया गया था जो कि कौमी एहतसाब आर्डीनेंस के 1999 के कानून के तहत नेशनल अकाउंटेबिलिटी आर्डीनेंस 1999 के तहत ये बाकायदा एक वजूद में आ गया था एक इदारा जिसका काम, पावर और जो अख्तियारात या फिर इसके फंक्शंस थे वो अकाउंटेबिलिटी मतलब एहतसाब करना, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी और उसके अलावा जो मुख्तलिफ इस इदारे का मकसद अवामी एहतसाब जो कि कानून के ज़रिए अमल दरामद में लाना था। अवामी एहतसाब से मतलब है कि जो पब्लिक ऑफिस होल्डर है उसका बाकायदगी से एहतसाब करना, जिसके ज़रिए बाकायदा जिनेवा कन्वेंशन एक मुआहदा हुआ था इंटरनेशनल फोरम पर, जिसमें ये कहा गया था कि हर मुल्क अपने एक इदारा कायम करेगा जिसका काम होगा कि वो एहतसाब करे, अवाम के पैसों की रखवाली करे और अगर किसी नाजायज़ या गलत इस्तेमाल में आ जाते हैं तो उसका एहतसाब करे। तो बहरहाल ये बाकायदा से वजूद में आ गया था एक इदारा नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जिसने अपना काम 1999 से शुरू किया। इसके मुतालिक हमने पिछली वीडियोस में बात की हुई है कि नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस किस तरह से वजूद में लाया गया था, मकसद और इसके ऑफिस के सरबराहान के मुतालिक भी हमने तफसीलन गुफ्तगू की हुई है। तो अब बढ़ते हैं आगे और सेक्शन 6 से स्टार्ट करते हैं। सेक्शन 1 से लेकर 5B तक हमने बाकायदा पढ़ा हुआ है और फिर हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। और इससे पहले आपसे दरख्वास्त करता चलूँगा कि मेहरबानी फरमा के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली अगली वीडियोस भी ना सिर्फ आपको मिले बल्कि दूसरों तक भी पहुंच जाएं। तो ये आप एक मेहरबानी कीजिएगा कि अभी अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियोस कैसी लगी। अगर आप अप्रिशिएट करते हैं तो मेहरबानी फरमा कर कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। स्टार्ट करते हैं सेक्शन 6 नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो। सब सेक्शन ए, देयर शैल बी कंस्टिट्यूटेड अ नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो फॉर द होल ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के लिए कौमी एहतसाब का इदारा कायम किया जाएगा। बी, चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो। चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का तयन कुछ इस तरह से होगा। 1. देयर शैल बी अ चेयरमैन नेम टू बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट इन कंसल्टेशन with the leader of the house and the leader of the opposition in the National Assembly for a non-extendable period of 4 years on such terms and conditions as may be determined by the President and shall not be removed except on the grounds of removal of Judge of Supreme Court of Pakistan। एक चेयरमैन नेब मुकर्रर किया जाएगा जिसका तरीक़ेकार भर्ती का ये होगा कि सदर ममलकत, लीडर ऑफ द हाउस मतलब वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर जो नेशनल असेंबली कौमी असेंबली में होंगे उनसे मुशावरत के बाद तयन करेगा, भर्ती करेगा, जिसकी मुद्दत मुलाजमत 4 साल के लिए होगी जिसमें इजाफा नहीं हो सकेगा। जो टर्म्स एंड कंडीशंस शर्त व शराइत मुकर्रर किए गए हैं सदर की जानिब से या किए जाएंगे, इसी तरीके से सदर पाकिस्तान भर्ती करेंगे, मुकर्रर करेंगे या फिर तयन करेंगे। और उसके अलावा चेयरमैन नेब को हटाने का तरीक़ेकार वही होगा जो सुप्रीम जुडिशल कोर्ट काउंसिल में दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज को हटाने के मुतालिक वही तरीक़ेकार अख्तियार किया जाएगा। प्रोवाइडेड that the present incumbent of the office of the chairman NAB shall complete the period of 4 years from the date of his initial appointment। मजीद ये बताया गया है कि अभी जो चेयरमैन नेब हैं वो अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करेंगे 4 साल के अरसे की, उसी तारीख से जिस तारीख से वो भर्ती हुए हैं या उनको मुकर्रर किया गया है चेयरमैन नेब।
2. The chairman NAB may in writing under his hand address to the president resign his office. चेयरमैन नेब रिजाइन कर सकते हैं, इस्तीफा दे सकते हैं अपने हाथ से लिखी हुई एक एप्लीकेशन सदर ममलकत को कि वो ऑफिस से बर्खास्त होना चाहते हैं. A person shall not be appointed as chairman NAB unless he, किसी भी शख्स को चेयरमैन नेब मुकर्रर नहीं किया जाएगा जब तक कि वो, अब ये शर्त शराइत टर्म्स एंड कंडीशंस बताए जा रहे हैं सदर ममलकत की चेयरमैन नेब की तैनाती के मुतालिक कि चेयरमैन नेब किस तरह से तैनात किया जाएगा. तो उसमें सबसे पहले इज अ रिटायर्ड चीफ जस्टिस और अ जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट के कम से कम एक चीफ जस्टिस हो या एक सुप्रीम कोर्ट का जज हो या फिर हाई कोर्ट का कम से कम चीफ जस्टिस हो. इज अ रिटायर्ड ऑफिसर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान इक्वलेंट टू द रैंक ऑफ अ लेफ्टिनेंट जनरल, कम से कम लेफ्टिनेंट जनरल की मुद्दत मुलाजमत पर रहा हो तो उसको चेयरमैन नेब तयन किया जा सकता है, मुकर्रर किया जा सकता है. इज अ रिटायर्ड फेडरल गवर्नमेंट ऑफिसर इन BPS 22 आर इक्वलेंट, या फिर कम से कम वफाकी हुकूमत में 22वें ग्रेड में खिदमत अंजाम दी हो या उसके बराबर, तो उसको चेयरमैन नेब तयन किया जाएगा या भर्ती किया जाएगा या चार्ज दी जाएगी. C. एक्टिंग चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो. अब एक्टिंग चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो कौन होगा, तो इसका तरीक़ाकार भी इसी सेक्शन में बताया गया है. As and when the chairman NAB is absent or unable to perform the functions of his office due to any reason whatsoever, the deputy chairman NAB will act as the chairman NAB, and in case the deputy chairman NAB is absent or unable to perform the functions of the office, any officer of the NAB duly authorized by the chairman NAB shall act as chairman NAB. कि अगर चेयरमैन नेब गैर हाजिर हैं या वो अपनी खिदमत अंजाम नहीं दे पा रहे किसी भी सबब की वजह से, तो जो डिप्टी चेयरमैन नेब है वो नेब चेयरमैन के अख्तियारात इस्तेमाल करेंगे. या फिर अगर वो भी गैर हाजिर रहते हैं, अपनी फंक्शंस अपनी ड्यूटी सरअंजाम नहीं दे पा रहे, तो कोई भी ऑफिसर जो कि चेयरमैन नेब की जानिब से मुकर्रर किया गया है वो चेयरमैन नेब के अख्तियारात इस्तेमाल करेगा या फराइज की अदायगी करेगा. मैं समझता हूं कि इसको ज़्यादा हमें डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके मुतालिक आपको मुख्तसर सी रहनुमाई फरमाता चलूँ, बात करते चलें कि चेयरमैन नेब की मुकर्ररी कम से कम चीफ जस्टिस की पोस्ट या फिर लेफ्टिनेंट जनरल आर्मी से या फिर 22वें ग्रेड का वफाकी हुकूमत का मुलाजिम या हाई कोर्ट का कम से कम चीफ जस्टिस चेयरमैन नेब मुकर्रर किया जाएगा. अगर वो गैर हाजिर होते हैं तो उस सूरत में चेयरमैन नेब के जो अख्तियारात हैं वो डिप्टी चेयरमैन नेब इस्तेमाल करेंगे. लेकिन अगर वो भी डिप्टी चेयरमैन नेब भी गैर हाजिर हैं तो फिर उस सूरत में जो दूसरे अफसरान हैं वो इस्तेमाल करेंगे जो कि चेयरमैन नेब की जानिब से मुकर्रर किए गए कि वो अख्तियारात इस्तेमाल करें. डिप्टी चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो. डिप्टी चेयरमैन नेब किस तरह से भर्ती किया जाएगा, मुकर्रर किया जाएगा. A. There shall be 2 deputy chairman NAB appointed by the president in consultation with the chairman NAB. The deputy chairman NAB shall assist the chairman NAB performance of his duties and shall carry out such functions as may be directed by the chairman NAB. चेयरमैन नेब की मुशावरत से सदर ममलकत कम से कम 2 डिप्टी चेयरमैन नेब मुकर्रर करेंगे जो कि चेयरमैन नेब के अख्तियारात इस्तेमाल करने या उनसे मुशावरत करने या उनको सपोर्ट फराम या उनके जो फंक्शंस हैं उसमें आसानी या फिर असिस्ट करेंगे. उसके बाद अ पर्सन शैल नॉट बी अपॉइंटेड एज डिप्टी चेयरमैन नेब अनलेस ही इज or has been an officer of the armed forces of Pakistan equivalent to the rank of a major general or is or has been a federal government officer in BPS 21 or equivalent. डिप्टी चेयरमैन नेब मुकर्रर नहीं किया जाएगा कि जब तक वो मेजर जनरल के ओहदे के बराबर कोई
ऑफिस ना इस्तेमाल की हो, हासिल की हो आर्म्ड फोर्सेस में, या फिर वफाकी हुकूमत में कम से कम BPS 21वें ग्रेड का मुलाजिम रहा हो। B. The Deputy Chairman NAP shall hold office for a non-extendable period of 3 years and shall not be removed except on the ground of misconduct as defined in Sub-Rule 4 of Rule 2 of the Government Servants Efficiency and Discipline, Rule 1973. डिप्टी चेयरमैन NAP 3 साल के मुद्दत मुलाजमत के लिए मुकर्रर किया जाएगा और उसको हटाने का जो तरीक़ेकार है वो सब रूल 4 ऑफ रूल 2 ऑफ द गवर्नमेंट सर्वेंट्स एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिनरी रूल्स 1973 के तरीक़ेकार के मुताबिक मिसकंडक्ट की सूरत में हटाया जा सकता है या हटाया जाएगा। सेक्शन 8 प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी। प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी एहतसाब ब्यूरो के जो प्रोसिक्यूटर जनरल है उनकी तैनाती का तरीक़ेकार। ए. द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान, इन कंसल्टेशन विद द चेयरमैन NAP, चेयरमैन NAP से मुशावरत के बाद में अपॉइंट एनी पर्सन, किसी भी शख्स को मुकर्रर कर सकते हैं प्रोसिक्यूटर जनरल हु इज क्वालिफाइड टू बी अपॉइंटेड एज अ जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज होने की हैसियत रखता हो, एज प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी। The Prosecutor General Accountability shall hold independent office on whole time basis and shall not hold any other office a concurrency. Prosecutor General बाकायदा खुद मुख्तार एक ऑफिस जो कि NAP की जानिब से फराम की जाएगी संभालेंगे। इस मुद्दत मुलाजमत के दौरान वो कोई दूसरा ओहदा या मुलाजमत नहीं कर सकते। The Prosecutor General Accountability shall hold office for a non-extendable period of 3 years. प्रोसिक्यूटर जनरल NAP कम से कम 3 साल के लिए मुद्दत मुलाजमत के लिए भर्ती किए जाएंगे जिसमें इजाफा नहीं किया जा सकता। द प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी शैल नॉट बी रिमूव्ड फ्रॉम ऑफिस एक्सेप्ट ऑन द ग्राउंड ऑफ रिमूवल ऑफ अ जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। प्रोसिक्यूटर जनरल को हटाने का तरीक़ेकार वही होगा जो जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बताया गया है। द प्रोसिक्यूटर जनरल accountability may by writing his under his hand address to the President of Pakistan resign his office. प्रोसिक्यूटर जनरल रिजाइन कर सकते हैं, बर्खास्त हो सकते हैं अपनी ऑफिस से, अपने ओहदे से सदर मुमलकत को रिजाइन की सूरत में। द प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी शैल गिव एडवाइस टू द चेयरमैन NAP अपॉन सच लीगल मैटर्स। चेयरमैन NAP को प्रोसिक्यूटर जनरल मुशावरत करेंगे या मशवरा देंगे कानूनी मामलात में। एंड परफॉर्म सच अदर ड्यूटीज ऑफ अ लीगल कैरेक्टर एज मे बी रिफर्ड टू असाइन टू हिम बाय द चेयरमैन NAP, एंड इन द परफॉर्मेंस ऑफ हिज ड्यूटीज ही शैल हैव द राइट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ हिज ड्यूटीज ही शैल have the right of audience in all courts including the Supreme Court and High Court established under this ordinance and all other courts and tribunals in Pakistan. कानूनी मामलात के मुतालिक जो भी मुकदमात होंगे जो कि रेफर्ड किए जाएंगे चेयरमैन NAP की जानिब से या फिर उसके अलावा जो ड्यूटीज़ मुकर्रर की गई हैं या उसके अलावा जो इसके खिदमात हैं प्रोसिक्यूटर जनरल के, उसके अलावा अदालतों में मुकदमात जो कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट या किसी भी ट्रिब्यूनल में अगर चलाए जाते हैं तो उनमें अपीयर होना, प्रोसिक्यूट करने का इख्तियार होगा। द प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी विद द अप्रूवल ऑफ चेयरमैन NAP में अपॉइंट स्पेशल प्रोसिक्यूटर्स टू कंडक्ट प्रोसिक्यूशन ऑफ केसेस and to appoint advocates to institute or defend cases, appeals, petitions, applications, and all other matters before any court or tribunal, including the High Courts, Supreme Court, in matter arising out of on relating to proceedings under this ordinance. प्रोसिक्यूटर जनरल NAP की मुशावरत से या जो भी मुकर्रर किए गए हैं कंडक्ट करेंगे, चलाएंगे प्रोसिक्यूशन मुकदमात को और उसके अलावा वकला को भर्ती करेंगे जो
کہ عدالتوں میں کیسز کو ڈیفینڈ کریں گے، اپیل چلائیں گے، پٹیشنز چلائیں گے، پروسیکیوٹ کریں گے اپلیکیشنز، اور اس کے علاوہ جو بھی قانونی معاملات ہوں گے جو کہ ٹریبیونلز، ہائی کورٹس یا سپریم کورٹ میں اگر داخل کیے جاتے ہیں اس آرڈیننس کے تحت. In case the prosecutor general accountability is absent or unable to perform the functions of his office due to any reason whatsoever, any other law officer of the NAB duly authorized by the chairman NAB shall act as the prosecutor general accountability. اگر پروسیکیوٹر جنرل نیب نہیں ہے، موجود نہیں ہے، غیر حاضر ہیں یا اپنی خدمات انجام نہیں دے پا رہے، تو اس صورت میں کوئی بھی لا آفیسر جو کہ نیب چیئرمین کی جانب سے مقرر کیا گیا ہے وہ پروسیکیوٹر جنرل اکاؤنٹیبلٹی کے معاملات دیکھیں گے عدالتوں میں. تو یہ سارے طریقہ کار ہیں جو کہ پروسیکیوٹر جنرل کے بتائے گئے ہیں کہ پروسیکیوٹر جنرل کس طرح سے بھرتی ہوگا، اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، اور اس کی جو ایڈورٹائزمنٹ آتی ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان، وفاقی حکومت کی جانب سے اشتہار دیا جاتا ہے جب ان کو پروسیکیوٹر جنرل یا وکلا کی ضرورت پڑتی ہے. یہ اکثر پولیٹیکل پوسٹ ہوتی ہے یا پھر اس کو پولیٹیکل پوسٹ بنایا جاتا ہے عہدہ، جس میں ہر آنے والی نئی حکومت اپنا مرضی کا پروسیکیوٹر جنرل لگاتی ہے، مقرر کرتی ہے. پھر اس کے بعد اس کو اپنے مقصد کے جو وکلا ہیں، جو اپنی تنظیم کے وکلا صاحبان ہوتے ہیں، ان کو بھرتی کیا جاتا ہے یا پھر ایڈورٹائزمنٹ جاری کی جاتی ہے. اچھا، یہ جو میری پوری گفتگو ہے اس ویڈیو میں نیب قوانین کو لے کر، یہ میری پرسنل گفتگو ہے، اور اس کو کسی بھی فورم پر استعمال کرنا یا اس کو کسی بھی طریقے سے غلط سمجھنا بالکل ہی غلط ہوگا، یا پھر اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا بالکل ہی غلط ہوگا. یہ سارے جو رائٹس ہیں، اختیارات ہیں، یہ میں نے خرید کیے ہوئے ہیں. یہ باقاعدہ میری اپنی ایک ویڈیو ہے، اور اگر کوئی اس کو دوسرے فورمز، کسی اسپیچ یا کسی بھی جگہ پر استعمال کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کے خلاف باقاعدہ لیگل پروسیڈنگز اسٹارٹ کی جائیں گی. اور یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ساری ڈیفینیشنز یا اردو ٹرانسلیشنز ہے یہ میری اپنی ہے، اور اس میں جو انٹینشن ہے وہ میرا اپنا پرسنل انٹینشن ہے. آپ اگر اس میں مشاورت یا کریکشن یا کوئی بھی کرنا چاہتے ہو تو آپ مجھ سے پرسنلی رابطہ کیجیے گا، مہربانی ہوگی آپ کی. تو بڑھتے ہیں آگے اور مزید سیکشنز پر بات کرتے ہیں. اور اس میں جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ چیئرمین نیب کے طریقہ کار، ڈپٹی چیئرمین نیب کے بھرتی کے، اور پروسیکیوٹر جنرل ان کے مقدمات میں جو عدالتوں میں اپیئرنس کے طریقہ کار ہیں وہ بھی ڈسکس کیے. تو ہم اب آگے بڑھتے ہیں، بلکہ اس ویڈیو کو یہیں وائنڈ اپ کرتے ہیں، اور نیکسٹ جو اگلی آنے والی ویڈیو اس میں ہم کرپشن اینڈ کرپٹ پریکٹسز کے متعلق سمجھنے جا رہے ہیں. اور یہ باقاعدہ کام کی ویڈیو ہوگی جس میں ہم تفصیلاً سے بات کریں گے کہ کرپشن کیا ہوتی ہے، کرپٹ پریکٹسز کیا ہوتی ہیں، اور نیب قانون کے تحت کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کی سزا اور اس کا طریقہ کار پروسیکیوشن کا، اس کو ہم ڈسکس کریں گے، موضوع بحث بنائیں گے. آنے والی اگلی ویڈیو میں سیکشن 9 سے ہم اسٹارٹ کریں گے انشاءاللہ. اور آج کی اس ویڈیو کو ہم مختصر بنا کر یہیں پر وائنڈ اپ کرتے ہیں. اور وائنڈ اپ کرنے سے پہلے دوبارہ ہم جو انڈیکس ہے دا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو آرڈیننس 1999 کے کنٹینٹ سے پریمبل جو بھی ہے سارا سب کچھ، اس کو ایک مختصر سے ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سیکشن 1 2 3 4 5 A B 6 7 8 ہم نے ڈسکس کیا ہے، جو کہ سیکشن 1 سے لے کر جو سیکشن 8 ہے اس کے متعلق ہم نے باقاعدہ ویڈیوز کے ذریعے ڈسکس کی ہے. اب اگلی آنے والی ویڈیو میں ہم سیکشن 9 کے متعلق بات کریں گے، جو کہ انتہائی اہم سیکشن ہے، جس کے بنیاد پر نیب باقاعدہ سے سزا دیتی ہے، اور جو دوسرے ٹرائلز ہوتے ہیں مقدمات احتساب عدالتوں میں چلائے جاتے ہیں. اور کیونکہ نیب باقاعدہ ایک متنازع ادارہ بنانے کی کوشش کی گئی، اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ کیوں اتنا متنازع بنانے کی کوشش کی گئی ہے. حالانکہ اس ادارے نے اچھی خاصی رقم برآمد کروائی ہے، وصول کی ہے، جو کہ کرپٹ سیاستدان تھے یا جو بھی دوسرے افسران تھے، پبلک ہولڈر تھے آفس کے،
ان سے باقاعدہ ریکور کیے نیب نے، جو 4 سالہ دورے 2018 سے لے کر 2022 تک جو اسٹیٹکس ہمارے سامنے پیش کی گئی ہے، اس میں باقاعدہ نیب نے ریکوری کی ہے۔ بہرحال اس کو اچھے طریقے سے ہم ڈسکس کریں گے، اور اس کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے کیوں استعمال کیا جاتا ہے، جس کے الزامات لگائے جاتے ہیں، اس موضوع پر بھی ہم بات کریں گے۔ تو ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا، اور اس مختصر سی ویڈیو کو یہیں وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ ملتے ہیں آنے والی اگلی ویڈیوز میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں، اور آپ سے آخر میں یہی پیغام کہ چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرا وزٹنگ کارڈ، آپ مجھ سے پرسنلی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ میری ان ویڈیو سے مستفید ہو رہے ہوں گے، اور اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کنفیوژن ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور آج سے میں نے ایک باقاعدہ ٹرائل اسٹارٹ کیا ہے کہ آپ مجھے سجیشن دیں کہ آپ کو ویڈیوز کس طرح کی پسند ہوتی ہیں، یا کون سے ٹاپک پر آپ بات کرنا چاہتے ہیں یا ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، تو مجھے بتائیں تاکہ ہم ان موضوعات کے متعلق باقاعدہ تفصیلاً سے بات کریں۔ فیملی لاز، سول کرمنل سروسز، نیب، لیبر لاز، NIRC، پراپرٹیز، اینٹی نارکوٹکس، پارٹنرشپ کانٹریکٹس، FIA، اینٹی ٹیررزم، اینٹی کرپشن، کمپنی یا نیب سروس ٹریبیونلز، یا جو بھی قسم کے معاملات ہیں، اگر آپ کوئی اسپیشل ٹاپک ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ٹاپک جو کہ کور نہیں کیا جا رہا یا جو کہ رہ گیا ہے، خاص کر کے میڈیا لاز، جس کے متعلق ہم کم ہی جانتے ہیں کیونکہ میڈیا ٹرائلز کافی ہوتے ہیں اور بینکنگ لاز ہوتے ہیں، تو اس کے متعلق ہم انشاءاللہ یہ سیشن جیسے ہی پورا کرتے ہیں باقاعدہ تفصیلاً سے گفتگو کریں گے، اور ریسرچ کرنے کے بعد ان کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو ملتے ہیں آنے والی اگلی ویڈیوز میں۔ آپ سے ابھی اجازت طلب کروں گا۔ پاکستان زندہ باد۔